वेलकम टू बोलते हाथ। विरगो, बुर्ज सुमला, कन्या राशि 20 अगस्त से 30 अगस्त साल 2026 के दरमियान सियारों की चाल आपकी ज़िंदगी के कई अहम शोबों को मुतासिर करने वाली है। अगर गुज़िश्ता कुछ वक्त से कैरियर को लेकर तज़ब्ज़ुब है, नौकरी में मेहनत ज़्यादा और नतीजा कम मिल रहा है। कारोबार में कोई बड़ा फैसला लेना चाहते हैं, दौलत को लेकर परेशानी चल रही है या रिश्तों में कोई ऐसी बात है जिसका हल आपको समझ नहीं आ रहा, तो इस पूरे वीडियो को आखिर तक ज़रूर सुनिए, क्योंकि इस अरसे में आपके बुर्ज का हाकिम अतारत की अहम तब्दीली होने वाली है। सूरज अपने बुर्ज से 12वें घर में फ़ाल है, मुश्तरी 11वें घर को मजबूत कर रहा है, ज़ोहल 7वें घर में रुजती हालत में है और मरीख 10वें घर को फ़ाल कर रहा है और तकरीबन 22 अगस्त के आसपास अतारद बुर्ज असद में दाखिल होगा। इसलिए 20 अगस्त से 30 अगस्त साल 2026 के ये पूरे दिन आपके कैरियर, दौलत, ताल्लुकात और मुस्तकबिल की सिमत के लिहाज से अहम साबित होने वाले हैं। इस अरसे में बुर्ज असद सूरज, मुश्तरी बुर्ज सरतान, ज़ोहल बुर्ज हूत, मरीख बुर्ज जोज़ा, ज़ोहरा बुर्ज सुमला, राहु बुर्ज दल और केतु बुर्ज असद में ही होंगे। जबकि 22 अगस्त के आसपास अतारद बुर्ज असद में दाखिल होगा। सबसे पहले आपके बुर्ज का हाकिम अतारद स्यारे की बात करते हैं। विरगोज़ के लिए अतारद की चाल हमेशा बहुत ख़ास अहमियत रखती है और 22 अगस्त के आसपास अतारद बुर्ज असद में दाखिल होगा। विरगो से बुर्ज असद का आपका 12वां घर है, जो अखराजात, बैरून मुल्क, दूर मुकाम, तन्हाई, नींद और पर्दे के पीछे होने वाले कामों से जुड़ा माना जाता है। इसलिए 22 अगस्त के बाद अगर आपको पर्दे के पीछे रहकर काम करना पड़े, किसी खुफिया मंसूबे पर काम करना पड़े, दूर मुकाम से कोई काम मिले, बैरून मुल्क से राब्ता बने या ऑनलाइन ज़रिए से कोई मौका सामने आए, तो इसे अहमियत दें कि लेकिन साथ ही अखराजात पर भी नज़र रखें, क्योंकि ख़र्च बढ़ने के इम्कानात भी रहेंगे। सूरज भी बुर्ज असद में आपके 12वें घर को फ़ाल रखेगा, इसलिए आने वाले दिनों में कुछ ऐसे काम चल सकते हैं जिनका नतीजा फ़ौरी तौर पर दिखाई ना दे। आप मेहनत करेंगे लेकिन इसका नतीजा बाद में सामने आ सकता है। कुछ लोग अंदर ही अंदर नौकरी बदलने की तैयारी कर सकते हैं, कुछ बैरून मुल्क जाने का मंसूबा बना सकते हैं। इसलिए 20 अगस्त से 30 अगस्त के दौरान आपको लगेगा कि कुछ दिखाई नहीं दे रहा, तो घबराइए नहीं। कई बार बड़ी कामयाबी पहले पर्दे के पीछे तैयार होती है। अब बात करते हैं मुश्तरी की, जो बुर्ज सरतान में है। विरगोज़, ये आपका 11वां घर बनता है और 11वां घर फ़ायदे, आमदनी, दोस्तों, राब्तों, नेटवर्क और ख्वाहिशात की तकमील से मुतल्लिक माना जाता है। इसलिए मुश्तरी की ये पोजीशन विरगोज़ के लिए बहुत अहमियत इख्तियार कर सकती है। आमदनी बढ़ाने के नए मौके मिल सकते हैं, पुराने राब्ते काम आ सकते हैं, किसी बाअसर शख्स से मुलाकात हो सकती है, कारोबार में गाहक बढ़ सकते हैं, नौकरी में इजाफा मिलेगा या नई जिम्मेदारी मिल सकती है और कोई पुरानी ख्वाहिश पूरी होने की सिमत में आगे बढ़ सकती है। लेकिन मुश्तरी का फ़ायदा तभी मिलेगा जब आप मौके को पहचान पाएंगे। मुश्तरी का इस घर में आने की वजह से राब्तों के पीछे छुपे हुए मौक़ों को समझना भी ज़रूरी होगा। कौन शख्स हकीकत में आपका खैर ख्वाह है और कौन सिर्फ अपने फ़ायदे के लिए करीब है, इस फ़र्क को समझें। हर दोस्त कारोबारी साथी नहीं होता और हर मीठी सच्ची बात नहीं होती, इसलिए अपनी अकल और तजर्बे से फ़ैसला करें। अब बात ज़ोहल की करते हैं, जो बुर्ज हूत में रुजती हालत में है और विरगो में ये आपका 7वां घर बनता है। 7वां घर शादी, जीवन साथी, शराकत दारी और कारोबारी ताल्लुकात से जुड़ा है, इसलिए रिश्तों और शराकत के मामले में ये वक्त अहम रहेगा। शादीशुदा अफराद को अपने शरीके हयात के साथ सब्र रखना होगा। कारोबारी शराकत दारी में पुराने मसाइल दोबारा सामने आ सकते हैं, किसी पुराने साथी से बात हो सकती है या किसी पुराने माहदे का दोबारा जायज़ा लेना पड़ सकता है। लेकिन ज़ोहल का मकसद सिर्फ परेशानी पैदा करना नहीं, बल्कि कमज़ोर रिश्ते को मजबूत करने और गलत शराकत दारी से निकलने का मौका भी देना है। अगर कोई पुराना रिश्ता अभी तक दिल में मौजूद है, कोई अधूरा इख्तलाफ है या कारोबार में कोई पुराना मामला ख़त्म नहीं हुआ, तो इसे दोबारा देखने का ये वक्त हो सकता है। लेकिन इस बार जज्बात की बजाय तजर्बे की बुनियाद पर फैसला करें और जो गलती पहले हुई है इसे दोबारा ना दोहराएं। अब मरीख बुर्ज जोज़ा में आपके 10वें घर को फ़ाल कर रहा है। 10वां घर कैरियर, नौकरी, कारोबार, इज़्ज़त और अमली ज़िंदगी से मुतल्लिक है। इसलिए 20 अगस्त साल 2026 से 30 अगस्त साल 2026 के दौरान कैरियर के लिहाज से ये वक्त बहुत फ़ाल हो सकता है। काम का दबाव बढ़ सकता है, नई जिम्मेदारियाँ मिल सकती हैं, ये कोई बड़ा मंसूबा आपके हाथ में आ सकता है। कारोबार करने वालों को वसअत का मौका मिल सकता है, लेकिन मरीख की
کی وجہ سے دفتر میں غصے اور بحث سے بچنا ضروری ہوگا۔ آپ کو لگے گا کہ سامنے والا غلط ہے، لیکن ہر غلط بات کا جواب اس وقت دینا ضروری نہیں۔ آپ کا کام آپ کی پہچان بنے، آپ کا غصہ نہیں۔ نوکری کرنے والوں کے لیے خاص اشارہ ہے کہ اعلیٰ افسران کی نظر آپ کے کام پر پڑ سکتی ہے، آپ کی محنت نوٹس کی جا سکتی ہے، نئی ذمہ داری مل سکتی ہے اور کام کا دائرہ بڑھ سکتا ہے۔ اور اگر نوکری بدلنا چاہتے ہیں تو صرف زیادہ تنخواہ دیکھ کر فیصلہ نہ کریں، بلکہ کام کا ماحول اور مستقبل کے امکانات کو بھی دیکھیں۔ کاروبار کرنے والوں کے لیے مریخ 10ویں گھر اور مشتری 11ویں گھر میں فائدے کی صورت بنا رہا ہے، اس لیے نئے گاہک، پرانے رابطے اور آن لائن ذرائع سے فائدہ مل سکتا ہے، لیکن شراکت داری میں زحل کی وجہ سے احتیاط ضروری ہے۔ فائدے کی شرائط پہلے طے کریں، ذمہ داری واضح رکھیں اور ہر مالی سمجھوتہ تحریری شکل میں کریں۔ آپ دولت اور مالی حالات کی بات کریں تو ایک طرف مشتری 11ویں گھر میں فائدے کے مواقع بڑھا رہا ہے، جبکہ دوسری طرف سورج اور عطارد 12ویں گھر میں اخراجات بڑھا سکتا ہے، یعنی پیسہ آئے گا لیکن اسے روکنا آپ کے لیے چیلنج ہوگا۔ غیر ضروری اخراجات روکیں، آن لائن خریداری میں احتیاط کریں، مکمل معلومات کے بغیر سرمایہ کاری نہ کریں اور اگر اچانک کوئی بڑا فائدہ ملے تو پوری رقم فوراً خرچ کرنے کی بجائے کچھ حصہ بچت میں رکھیں۔ خاندان کے معاملے میں حالات معمول سے بہتر رہ سکتے ہیں۔ مشتری کے اثر سے خاندان کے لوگوں سے تعاون مل سکتا ہے، کسی رشتہ دار سے مدد مل سکتی ہے اور گھر میں اچھی بات ہو سکتی ہے، لیکن 12ویں گھر کی سرگرمی کی وجہ سے کچھ لوگوں کو نوکری یا کاروبار کے سبب گھر سے دور جانا پڑ سکتا ہے۔ مقابلے کے امتحانات کی تیاری کرنے والے طلباء وقت کا شیڈول بنائیں اور سوشل میڈیا اور غیر ضروری موبائل استعمال کو کم کریں، کیونکہ آپ کی سب سے بڑی مشکل علم کی کمی نہیں بلکہ توجہ کا بکھرنا ہو سکتی ہے۔ سورج اور عطارد کے 12ویں گھر کو فعال کرنے کی وجہ سے بیرون ملک دور مقام، آن لائن کام، گھر سے دور نوکری یا سفر سے متعلق مواقع سامنے آ سکتے ہیں۔ اگر ایسا کوئی موقع ملتا ہے تو مکمل معلومات کے بعد ہی فیصلہ کریں۔ صحت کے معاملے میں 12ویں گھر کی سرگرمی کی وجہ سے نیند اور آرام پر توجہ دینا ضروری ہوگا۔ کام کا تناؤ بڑھ سکتا ہے، دیر رات تک جاگنے کی عادت نقصان دے سکتی ہے، اسی لیے وقت پر سونے کی کوشش کریں، ہلکی ورزش کریں اور دن میں کچھ وقت کام سے دور آرام کے لیے نکالیں۔ اگر کوئی حقیقی صحت کا مسئلہ ہو تو مستند ڈاکٹر سے رجوع کریں۔ اب بات کرتے ہیں 28 اگست سال 2026 کے جزوی چاند گرہن کی۔ میرے پیارے دوستو، اسے خوف کی بجائے خود احتسابی اور دعا کے موقع کے طور پر دیکھیں۔ آپ سے پوچھیں کہ آپ کی زندگی میں کون سی چیز آپ کی توانائی بلا وجہ ختم کر رہی ہے اور پھر آہستہ آہستہ اسے اپنی زندگی سے دور کرنے کی کوشش کریں۔ ورگو والوں کے لیے 20 اگست سے 30 اگست کا اصل پیغام یہی ہے کہ کیریئر میں محنت سے پیچھے نہ ہٹیں، اخراجات کو قابو میں رکھیں، شراکت داری میں کاغذات ضرور پڑھیں اور رشتوں میں صبر رکھیں۔ میرے پیارے دوستو، روحانی اسلامی وظائف ان دنوں 5 نمازوں کی پابندی کریں، کثرت سے استغفار اور درود پاک پڑھیں اور اللہ تعالیٰ سے حلال رزق، آسانی اور درست فیصلوں کی دعا کریں۔ پریشانی کے وقت حسبنا اللہ و نعم الوکیل پڑھیں اور اہم فیصلے میں استخارہ کریں اور اپنی استطاعت کے مطابق صدقہ دیں۔ خاص طور پر غریبوں، یتیموں، بیواؤں اور ضرورت مندوں کی مدد کریں۔ کسی بھوکے کو کھانا کھلائیں، کسی بیمار کی دعائی میں اس کی مدد کریں یا کسی ضرورت مند کے کام آئیں۔ اللہ تعالیٰ آپ کے رزق میں برکت، رشتوں میں محبت، کام میں کامیابی، دل میں سکون اور زندگی میں خیر عطا فرمائے۔ آمین۔